السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس سے پہلے میں اپنے کلام کا آغاز شروع کروں، میں شکر گزار ہوں علی چینل والوں کا اور علی چینل والوں کی ساری ٹیم والوں کا کہ مجھے اس عظیم عبادت میں شرکت کرنے کا موقع دیا، اس عظیم عبادت میں مجھے بھی شامل کیا۔ میں اب آپ کے سامنے جو ہے جناب ناطق علی پوری صاحب کا ایک کلام جو انہوں نے کل بھیجا ہوا ہے مجھے، تو اس کلام کو آپ سب کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں، خاص کر رمضان کے اس مبارک مہینے میں جو ہے روزے کے حوالے سے بھی ہے، تو میں پیش کرتا ہوں، ملاحظہ کریں۔ یوں بھی دنیا میں ہے اللہ حقی رحمت روزہ، شعر ملاحظہ کریں، دیکھیے گا ایک ایک شعر جو ہے بالخصوص آپ تمامی حضرات کی توجہات دیکھیے گا۔ یوں بھی دنیا میں ہے اللہ کی رحمت روزہ، یوں بھی دنیا میں ہے اللہ کی رحمت روزہ، ہوگا محشر میں بھی سامان شفاعت روزہ، ہوگا محشر میں بھی سامان شفاعت روزہ۔ شعر ملاحظہ کریں حضرات، دیکھیے گا بالخصوص آج کے مناسبت کے حساب سے دیکھیے گا۔ 15 رمضان کی عظمت کو سلام، بن گیا زائر خورشید امامت روزہ، بن گیا زائر خورشید امامت روزہ۔ شعر دیکھیے گا، جب توکل تو کہا میں نے بوقت افطار، جب توکل تو کہا میں نے بوقت افطار، حلتا والوں کی کرنے لگا مدحت روزہ، حلتا والوں کی کرنے لگا مدحت روزہ۔ شعر دیکھے گا بالخصوص، اس سے بہتر کوئی انسان کا ہمدرد، اس سے بہتر کوئی انسان کا ہمدرد نہیں، نفس امارہ کی کرتا ہے طہارت روزہ، نفس امارہ کی کرتا ہے طہارت روزہ۔ شعر دیکھیے گا، جسم و جان دونوں فدا اس کی مسیحائی پر، ہر علالت کو عطا کرتا ہے صحت روزہ، یوں بھی دنیا میں ہے اللہ کی رحمت روزہ۔ بالخصوص یہ شعر آپ تمامی حضرات کے حوالے دیکھیے گا، اس کی طینت میں دکھاوانا ریاکاری ہے، باقی ہے خامو رب کعبہ کی ہے خاموش عبادت روزہ۔ شعر ملاحظہ کریں، وقت افطار جو ہم آبو نمک دیکھتے ہیں، یہ محسوس کرنے کا شعر ہے، دیکھیے گا، وقت افطار، وقت افطار جو ہم آبو نمک دیکھتے ہیں،
हमको बतलाता है मौला की फजीलत रोजा, हमको बतलाता है मौला की फजीलत रोजा। होगा महशर में भी सामाने शिफात रोजा। शेर मुलाजा करें, ये अता करता है बंदे को खुदा की कुर्बत, रायगा करता है शैतान की मेहनत रोजा, रायगा करता है शैतान की मेहनत रोजा। होगा महशर में भी सामाने शिफात रोजा। ये शेर देखिएगा, लोग इस माह में खुश हो के जो देते हैं ज़कात, लोग इस माह, लोग इस माह हैं खुश हो के जो देते हैं ज़कात, इससे जायद ही बढ़ा देता है दौलत रोजा, इससे जायद ही बढ़ा देता है दौलत रोजा। होगा महशर में भी सामा ने शिफात रोजा। हाय हाय, ये शेर देखेगा, बिलखुसूस पसंदीदा शेर है, दूर करता है नजासत को शिकम से सबके, दूर करता है हाँ, दूर करता है नजासत को शिकम से सबके, खून के हर खतरे को देता है तहारत रोजा, खून के हर खतरे को देता है तहारत रोजा, दूर करता है नजासत को शिकम से सबके, खून के हर खतरे को देता है तहारत रोजा। शेर देखिएगा, कौन बतलाएगा एजाज नुमाई इसकी, कौन बतलाएगा एजाज नुमाई इसकी, कौन बतलाएगा एजाज नुमाई इसकी, सांस लेता हूं तो बन जाता है रहमत रोजा, सांस लेता हूँ तो बन जाता है रहमत रोजा। होगा महशर में भी सामा ने शिफात रोजा, शर में भी सामा ने शिफात रोजा, दूर कर देता है ये रूह की बीमारी को, दूर कर देता है ये की बीमारी को, रोजदारों को अता करता है हिकमत रोजा। होगा महशर में
भी सामाने शिफात रोजा। शेर देखिएगा बिलखुसूस, खौफ खाता ही नहीं इंसान गमे दुनिया से, खौफ खाता ही नहीं इंसान गमे दुनिया से, खौफ खाता नहीं इंसान गमे दुनिया से, किस कदर देता है इंसान को राहत रोजा, किस कदर देता है इंसान को राहत रोजा। आखिरी के तीन शेर हैं, मुलाहजा कर लें हजरात। आशिक मौला कम है नाज जितना भी करे, आशिक मौला कम है सबको दिलवाएगा अल्लाह हसे जन्नत रोजा, सबको दिखिल दिलवाएगा अल्लाह हसे जन्नत रोजा, होगा महशर में आने शिफात रोजा। शेर देखिएगा, हो वो ना होते तो तेरा नाम ना बा, वो ना होते तो तेरा नाम ना बा, होगा महशर में भी सामाने शिफात रोजा। मतले का शेर, मुख्ते का शेर देखिएगा, खल्बे नातिक को सुकूने अबदी देता है, खल्बे नातिक को सुकूने अबदी देता है, खल्बे नातिक को सुकूने अबदी देता है, बख्श देता है जो अल्लाह की कुर्बत ज़ेह दरोज़ा, बख्श देता है जो अल्लाह की कुर्बत। मोहम्मद।